कब तक आप गुलाम रहोगे? कब तक जिया भुट्टो, जिया नवाज शरीफ और जिया मरियम के नारे लगाते रहोगे? अरे भाई, जो मर गया है, जो भुट्टो मर गया वो शहीद था, पर अब भुट्टो वाले नहीं है। मैं पहले भी कह चुका, वो लुट्टो वाले हैं। ठीक है, उसके बाद डार जो अभी भाग के आया, अब ये फिर भागेगा इंशाअल्लाह ताला, आप इसे अवाम निकालेगी। ठीक हो गया? पहले तो ये कपड़ों में गया था ना, अब अवाम इसे नंगा करके निकालेंगे। इमरान खान की मोहब्बत हमारे दिल से नहीं निकल सकती। मैंने पहले भी कहा, ये दिल लॉक हो चुका है, इस पे पासवर्ड फिंगरप्रिंट्स लॉक हो चुके हैं। इसके अंदर ना कोई डीजल जा सकता है, ना पटवारी जा सकता है, ना जाला जा सकता है। इसके अंदर सिर्फ खान चला गया, बस खत्म। कि पार्टी बैन हो जाएगी, इमरान खान बैन हो जाएगा, तहरीक इंसाफ बैन हो जाएगी। अरे भाई, जो दिल में रहता है वो बैन कैसे होता है? कि अब वहीं पे जाके बैठ गई जहाँ पे उसके भाई हैं, जहाँ पे उसका बाप बैठा हुआ है छुप के। ठीक है, बेचारा, मेरी प्लेटें ऊपर जा रही हैं, मेरी प्लेटें नीचे जा रही हैं। ठीक है, अब ये मरियम भी भागी है, मैंने सर्जरी करानी है। जिनका अपना कोई दीन और ईमान ही नहीं है। पहले वो कहती थी कि मैं किराए के मकान में रहती हूँ, ठीक है, मेरा यहाँ कुछ भी नहीं है, अब वो उसी लंदन के फ्लैटों में रह रही है। यार, मैं उनको सलूट पेश करता हूँ, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ, जो इनके नारे लगाते हैं, जो इनको वोट देते हैं। देखिए जी, मेरे जो जज्बात हैं ना, शायद वो किसी कम ही पाकिस्तानी के होंगे, क्योंकि मैं फॉलोवर हूँ खान का, मैं खान का सिपाही हूँ और मुझे उस पर फ़ख्र है। मैं बार बार, अब हर मीडिया में तो मैं वैसे भी छाया हुआ हूँ ना, अब तो मुझे लोग खान का छोटा भाई भी कहते हैं, कोई मुझे छोटा खान भी कहता है, और मुझे उससे खुशी मिलती है, मेरी रूह को एक ताज़गी मिलती है कि मैं उस खान का फॉलोवर हूँ जो मेरे अल्लाह का और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फॉलोवर है। इसकी सबसे बड़ी बात क्या है कि कल F9 पार्क में मेरे खान ने, मेरे लीडर ने वहाँ पे क्या एक जलसा PTI का नहीं रखा, तहरीक इंसाफ का नहीं रखा, ना अपने इक़्तिदार का रखा। क्या रखा? ईद मिलादुल नबी के बारे में, ठीक है, जश्न विलादत के बारे में रखा गया, कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में बताया गया। अरे भाई, वो बयान करता है ना, बयान, तो ऐसे पता चलता है कि कोई एक आलिम बयान कर रहा है, कोई एक मौलवी बयान कर रहा है। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान की, मैंने कल भी कहा था और आज भी कह रहा हूँ कि 70-75 साल की तारीख में यार ऐसा लीडर लेके आप आओ ना, यार ऐसा लीडर लेके आओ ना जो मदीने की रियासत का नाम ले रहा है, ऐसा लीडर लेके आओ ना जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर बात कर रहा है। यार, आज तक जो भी आए उन्होंने डॉलर की बात की है, पौंड की बात की है, करप्शन की बात की है, ठीक है, हर वक्त भीख मांगने की बात की है, पर किसी ने भी मदीने की रियासत का नाम नहीं लिया, किसी ने भी मदीने की रियासत का नाम नहीं लिया, किसी ने भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ये नहीं बोला कि उनका, हमारा दिल दुखता है जब उनकी शान में गुस्ताखी की जाए। आप खुद समझदार हैं कि ये देखिए ना, ये छोटे छोटे बच्चों को देखें, माशाल्लाह, क्या ये शऊर है? ये मेरे खान साहब की जीत है कि इस बच्चे को भी शऊर आ चुका है कि मरियम कौन है, बिलाल कौन है, ये सारे बिलावल ये कौन है, ये सारे चोर हैं। मैं सब पूछता हूँ, कौन है मरियम, कौन है ज़रदारी, कौन है नवाज शरीफ, कौन है? मौलाना हाफिज़ुर रहमान जो है वो यही, उनका जो मौक़िफ़ है वो यही है कि इमरान खान साहब जो है वो अपने कौल फ़ेल पे जो है वो कायम नहीं रहते। तो इस दोनों को आप किस नज़रिए से देखते हैं? मेरी एक बात सुने ना, आप बार बार, बाकी मीडिया वाले भी ये कहता है कि राना सनाउल्लाह ये कह रहा है, मरियम औरंगज़ेब ये कह रही है, अताउल्लाह तारड़ ये कह रहा है, फलाना ये कह रहा है। अरे भाई, जो चोर है, ठीक है, जिनका अपना कोई दीन और ईमान ही नहीं है। पहले वो कहती थी कि मैं किराए के मकान में रहती हूँ, ठीक है, मेरा यहाँ कुछ भी नहीं है, अब वो उसी लंदन के फ्लैटों में रह रही है, जो हमारे खून पसीने की कमाई से जो उन्होंने चोरी किया हुआ बनाया हुआ माल है। ठीक है, अब वही फिर मज़े की बात ये है, ये देखें ना, अक्ल और शऊर की बात यहाँ से होती है। देखें कि अब वहीं पे जाके बैठ गई है जहाँ पे उसके भाई हैं, जहाँ पे उसका बाप बैठा हुआ है छुप के। ठीक है, बेचारा, मेरी प्लेटें ऊपर जा रही हैं, मेरी प्लेटें नीचे जा रही हैं। ठीक है, अभी ये मरियम भी भागी है, मैंने सर्जरी करानी है। अरे यार, तुमने वो फ्लैट बना लिए हैं, तुमने अरबों और खरबों बना लिया, तो एक अस्पताल भी बना लेते ना जहाँ पे तुम्हारा इलाज हो जाता। हमने हमारे बच्चों ने यहाँ पे गलना सड़ना है इन्हीं अस्पतालों में, इन्हीं डिस्पेंसरियों में, तो यार आप एक अस्पताल भी बना लो ना जहाँ पे तुम्हारे बाप का इलाज हो, जहाँ पे तुम्हारा अपना इलाज हो। यार, मैं उनको सलूट पेश करता हूँ, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ जो इनके नारे लगाते हैं, जो इनको वोट देते हैं। अच्छा सर, लंदन की आपने बात की तो वो तो कह रहे हैं कि लंदन में क्या, पाकिस्तान में भी हमारे फ्लैट नहीं है, तो इस हवाले से क्या कहें? हाँ ना, उनके फ्लैट तो नहीं है ना, उनके तो महल है ना यार। उनके पाकिस्तान में कोई फ्लैट है, कोई उनके छोटे छोटे घर हैं, उनका तो रायवेंड में महल नहीं देखा। ठीक है, उनके आप फार्म हाउस जाके देखें मेरे भाई। ठीक है, यहाँ पे सरकारी स्कूल इतना बड़ा नहीं होगा जितने बड़े इनके बंगले होंगे। बाकी उसका फ्लैट नहीं है, वो सच कहती है, उनके महल है, उनके बेंगलोज है मेरे भाई। ये अक्ल और शऊर अभी इमरान खान ने दे दिया ना, अभी बच्चे को पता चल चुका है कि चोर कौन है, बहादुर कौन है, बगैरत कौन है और लीडर कौन है। लीडर हमारा खान है ना, खान किस चीज़ की बात कर रहा है? वो अपनी बात कर रहा है, वो ये कह रहा है कि मुझे वज़ीर आज़म बनाओ। अरे भाई, वो कह रहा है सोई हुई कौम हो, आप निकलो गुलामी में से। कब तक आप गुलाम रहोगे? कब तक जिया भुट्टो, जिया नवाज शरीफ और जिया मरियम के नारे लगाते रहोगे? अरे भाई, जो मर गया है, जो भुट्टो मर गया वो शहीद था, पर अब भुट्टो वाले नहीं है। मैं पहले भी कह चुका, वो लुट्टो वाले हैं।
ٹھیک ہے نا. اب بھٹو شہید ہو گیا, کوئی شک نہیں, باقی وہ لیڈر تھا, پر بھٹو کے بعد اگر لیڈر ہے نا وہ عمران خان ہے, جس نے عوام کو عقل اور شعور دی ہے. الحمدللہ یہ عوام کی اور عمران خان کی جیت ہے. اچھا سر, جس طرح آج عمران صاحب نے اپنے سپیچ کے دوران جو ہے یہ بات انہوں نے واضح کر دی کہ ہم نے جو ہے ان کو روکنے کی کوئی کوشش نہیں کی, نہ ان پہ کوئی FIR جو ہے وہ کاٹی گئی, لیکن کل جو ایک پریس کانفرنس میں نواز شریف صاحب جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے, اپنی مظلومیت کی جو داستان تھی وہ پوری قوم کو سنا دی, کہ وہ کہہ رہے تھے کہ مجھ پہ ظلم کیا گیا ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ہائے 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 ہائے, کروڑوں اربوں روپے کے فلیٹوں میں رہ رہے ہیں, انہوں نے پاکستانی عوام کے ساتھ ظلم کیا ہے, یا پاکستانی عوام یا عمران خان نے ان کے ساتھ ظلم کیا ہے؟ ارے یار 15-16 پارٹیاں مل گئی, وہ PDM بنا لی تم لوگوں نے. ٹھیک ہے, مجھے عمران خان صاحب کی وہ بات بڑی پسند آئی ہے کہ مجھے 6 مہینوں میں جو اللہ پاک نے عزت دی ہے نا, نہ وہ کرکٹر کھیل کے مجھے ملی, نہ مجھے اسپتال بنا کے ملی, نہ مجھے یونیورسٹی بنا کے ملی. ٹھیک ہے, یہ PDM ملی, مجھے تخت سے نیچے اتارا گیا. ٹھیک ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ذلیل و خوار کر دیا جن کو تخت دیا. تخت ضروری نہیں ہے, کوئی عہدہ ضروری نہیں ہے, دل میں محبت اور عزت ہونی چاہیے. وہ میں نے پہلے کہا تھا, وہ پیسے سے بدماشی سے نہیں آتی, یا کوئی عہدہ ملنے سے نہیں آتے. اب بن گیا نا وزیر اعظم, پھر بھی چور کے لوگ نعرے لگا رہے ہیں. اگر وزیر اعظم بن گیا تو یہ بچہ بولے نا کہ یہ میرا وزیر اعظم ہے, وہ کہتے نہیں میرا وزیر اعظم خان ہی ہے. اب یہ خان کی یہی جیت ہے نا کہ وہ وزیر اعظم رہے یا نہ رہے. میرا ایک اور بیان بھی بڑا مشہور ہوا تھا نا کہ پارٹی بین ہو جائے گی, عمران خان بین ہو جائے گا, تحریک انصاف بین ہو جائے گی. ارے بھائی, جو دل میں رہتا ہے وہ بین کیسے ہوتا ہے؟ جو دل میں ہے نا, دل میں تو محبت ڈال دی میرے رب نے اس کو عزت دے دی ہے نا. آپ اسے توشہ خانہ کا گڑی چور بنا رہے ہو. ٹھیک ہے, آپ نے اس کی بیوی جمیمہ پہ بھی باتیں کی, آپ نے اسے کتنا وہ ذلیل کرنے کی کوشش کی, پر نہیں. بات وہی یقینا کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. میرا رب جسے چاہے عزت دے, میرا رب جسے چاہے ذلت دے. آپ اس کو ذلیل و خوار کرنے کی سوچ رہے ہیں, پر میرا رب اسے عزت دے رہا ہے, میرا رب اسے بلندیوں پہ پہنچا رہا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ میرے رب کے کام ہے. آپ جو مرضی کر لیں, عمران خان کی محبت ہمارے دل سے نہیں نکل سکتی. میں نے پہلے بھی کہا, یہ دل لاک ہو چکا ہے, اس پہ پاس ورڈ فنگر پرنٹس لاک ہو چکے ہیں. اس کے اندر نہ کوئی ڈیزل جا سکتا ہے, نہ پٹواری جا سکتا ہے, نہ جالا جا سکتا ہے. اس کے اندر صرف خان چلا گیا ہے, بس ختم. اچھا سر, مجھے یہ بتا دیجیے کہ پہلے بھی آپ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے تھے, لیکن اس وقت جو ہے آپ حلف میں آگے, تو آگے آپ کا جو ہے کیا اقدام ہوگا؟ میرے بھائی, آج جنہوں نے حلف برداری اٹھائی ہے نا, کوئی صدر بنا, کوئی جنرل سیکرٹری بنا, عہدیدار بنے ہیں. دیکھو زندہ باد, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ دیکھیں نا, یہ جنون ہے, یہ جوش ہے, یہ خود بولتا ہے. ٹھیک ہے, آج بچہ ہے اس کو شعور آ گیا, آج جوان ہے, آج بوڑھا ہے, سب کو شعور آ گیا کہ باقی ہم غلامی کی زندگی گزار رہے تھے, پر عمران خان نے بتا دیا کہ غلامی کی زندگی میں سے باہر نکلیں. بات رہ گئی حلف برداری کی نا. ٹھیک ہے, میں خان کا سپاہی ہوں, میرے یہ سب دوست خان کے سپاہی ہیں, ہمیں اب حلف برداری کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیوں؟ ہم نے اپنے دل میں سچے اس سے حلف اٹھایا ہوا ہے کہ ہمارا جینا مرنا عمران خان کے ساتھ ہے. یہ میرے دوست ہیں سارے, یہ سپاہی ہم خان صاحب کے. خان صاحب ہمیں جہاں بھی پاکستان میں کال کرے گا تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنی جان ہتھیلی پہ کر کے نکلیں گے. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ اپنے لیے نہیں نکل رہا, نہ اپنی بیوی بچوں کے لیے نکل رہا ہے, وہ نکل رہا ہے حقیقی آزادی کے لیے. آج بچہ, آج جوان, سارے ہم خان صاحب کے سپاہی ہیں, اور مرتے دم تک ہم اس کے ساتھ رہیں گے. اچھا سر, جس طرح آپ نے کال کی بات کی, تو کال سے پہلے جو ہے رانا ثناء اللہ نے جو کہہ رہے کہ ہم نے پوری تیاری کی ہوئی ہے, تو کیا لگتا ہے آپ کو اس بار وہ آپ کو روک پائیں گے؟ ہاں, یہ تم نے بڑا اچھا سوال کیا. خان صاحب نے واقعی تیاری کی ہوئی ہے. اس نے, خان صاحب نے تو ماشاءاللہ ہم ساتھ تیاری کی نا. رانا ثناء اللہ نے تیاری کی ہوئی ہے. کس طرح؟ جیسے اس کے بگوڑے لیڈر نواز شریف نے, ٹھیک ہے, اس کے بعد اسحاق ڈار جو ابھی بھاگ کے آیا, اب یہ پھر بھاگے گا انشاءاللہ تعالیٰ, آپ اسے عوام نکالے گی. ٹھیک ہو گیا, پہلے تو یہ کپڑوں میں گیا تھا نا, اب عوام اسے ننگا کر کے نکالے گی. اب دوسری تیسری باری ہے رانا ثناء اللہ کی. جس طرح وہ مریم بھاگی ہے نا سرجری کرانے کے لیے, انشاءاللہ تعالیٰ یہ رانا ثناء اللہ بھی بھاگے گا. سارے بھاگیں گے میرے بھائی, کیونکہ عوام کو عقل اور شعور آ چکا ہے. میں نے پہلے کہا ہے نا, وزیر اعظم وہ بنے یا نہ بنے, وزیر اعظم وہ رہے یا نہ رہے, پر ہمارے دل کا بادشاہ وہ کنگ بن چکا ہے. ایک بات اور آپ نے مجھ سے یہ پوچھی تھی نا کہ سارے مولوی ہو گئے, ٹھیک ہے نا, جو خاص طور پہ میں پٹواریوں کی بات کرتا ہوں نا, وہ کہتے ہیں, وہ اپنی طرف سے فتوے دیتے ہیں کہ عمران خان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ ایسے امریکہ غداری کا نعرہ لگا رہا ہے, وہ ہر جگہ پہ اسلامی ٹچ دیتا ہے. ارے اللہ پاک نے تم کو بھی تو زبان دی ہے نا, ڈیزل کو دی ہے, پٹواری کو دی ہے, جیلے کو دی ہے, تم بھی اسلامی ٹچ دو نا. تم بھی لے لو نا, بھول کر مدینہ کی ریاست کا نام لے لو نا, تم بھی لے لو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے لو نا, تم بھی کہہ دو نا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. تم کیوں نہیں کہتے؟ کیونکہ اللہ پاک نے تمہیں ہدایت دی نہیں.